अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन व सामीन एंड वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। जब 19 मई को ईरानी सदर इब्राहिम रईसी को ले जाने वाला हेलीकॉप्टर लापता हुआ तो इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक उसमें 2 मुहाफिजों समेत 9 मुसाफिर सवार थे, लेकिन आखिरकार मलबा मिलने के बाद लाशों की तादाद 8 हो गई। 4 दिन बाद दूसरे बॉडीगार्ड का राज सोशल मीडिया पोस्ट्स में अफशा हुआ। जवाद मेहराबल रईसी की यादगारी खिदमत के अकब में मायूसी के साथ झुके हुए नजर आते हैं। प्रेस अकाउंट्स में बताया गया है कि आखिरी लम्हात में उनके बॉस मेहदी मुसवी ने उन्हें सदर के हेलीकॉप्टर से उस दिन काफिले में जाने वाले 2 दीगर अफराद में से एक के पास जाने की हिदायत की थी। मुसवी की हादसे में मौत के बाद उनके वालिद ने ईरान के सरकारी टेलीविजन को बताया कि वो जानते हैं कि उनका बेटा इस सफर से वापस नहीं आएगा। वालिद कैमरे पर कहते हैं, सफर से 1 रात पहले वो हमसे मिलने गया, उसने अलविदा कहा और अपनी गाड़ी में बैठ गया, लेकिन वापस आया और 20 मिनट ठहरा, फिर वो चला गया। लेकिन एक मुख्तसर सफर के बाद वो दोबारा वापस आया और हमारे साथ मजीद 10 मिनट गुजारे। वो सांस रोक कर बढ़ता है। तीसरी बार अलविदा कहते वक्त उसने अपनी माँ को बोसा दिया, उसने अपनी माँ के कदम चूमे, उसने मुझे चूमा और फिर झुककर मेरे पांव चूमे। ये तब था जब मैं जानता था कि वो जाएगा और कभी वापस नहीं आएगा। मैं जानता था कि हम दोबारा कभी नहीं मिलेंगे। बॉडीगार्ड्स इस्लामी इनकलाबी गार्ड कोर के एक खुसूसी यूनिट के रुकन थे। ये फौजी फोर्स 1979 में मुल्क की नई थियोक्रेटिक हुकूमत की तरफ से अदम एतमाद वाली ईरानी फौज की जगह लेने के लिए बनाई गई थी। उनकी यूनिट सिपाह अंसारुल मेहदी हुकूमत के आला हुक्काम की जाती हिफाजत की जिम्मेदार है। इस मकसद के लिए उसके अराकीन ना सिर्फ महफूज मुवासलात के लिए बल्कि मकाम से बाखबर रहने के लिए भी खुसूसी तौर पर लैस फोन ले जाते हैं। मुमकिना तौर पर मुसवी ने जो आला जहाज पर ले जाना था वो हेलीकॉप्टर का पता लगाने में कारआमद साबित हुआ होगा, जो आज़रबाईजान के साथ ईरान की सरहद से ज्यादा दूर नाहमवार इलाके में गिरा था। इसके बावजूद इमदादी कारकुनों को उस तक पहुंचने में 16 घंटे लगे। कम अज कम ईरान के आला तरीन ओहदेदार के मुताबिक सिपाह शक के दायरे में नजर नहीं आती। रईसी और दीगर मुतासरीन के जनाजे की एक तस्वीर में सिपाह के बॉडीगार्ड्स सुप्रीम लीडर अली खामनाई के पीछे खड़े लोगों का एक अच्छा 2/3 हिस्सा हैं। उसका गला हमेशा की तरह IRGC के क्रॉस हैच्ड स्कार्फ से गर्म होता है, जो उसकी गार्ड से कुर्बत का इशारा करता है। रईसी के मारे जाने के 1 हफ्ते से जायद अरसे के बाद ना सिर्फ हादसे के बारे में बल्कि इसके बाद क्या होने वाला है के बारे में भी पुरअसरार सवालात बरकरार हैं। 22 मई 2024 को तेहरान में एक जनाजे के जुलूस के दौरान सदर इब्राहिम रईसी, वजीर खारजा हुसैन अमीर अब्दुल हयान और दीगर के ताबूत ले जाने वाला एक ट्रक सोगवारों के हुजूम से गुजर रहा है। कुछ सवालात की वजाहतें हैं। मुबैना तौर पर सीनियर ओहदेदारों को ले जाने वाले हवाई जहाज के ट्रांसपॉन्डर्स को दुश्मन हुकूमतों की तरफ से ट्रैकिंग के खौफ से मामूल के मुताबिक बंद कर दिया गया था। जब हेलीकॉप्टर नीचे गिरा, शुमाल मगरबी ईरान में एक जंगल की चोटी पर एक मुसाफिर पायलट के बजने वाले सेल फोन को बाजियाफ्त करने में काफी देर तक जिंदा रहा। इलाके को बयान करने की कोशिश की और बचाव के इंतजार में मर गया। कमजोर सेलुलर सर्विस ने जाए हादसे का दुरुस्त तौर पर तायुन करने में रुकावट डाली होगी। अब भी दीगर सवालात का जवाब फोरेंसिक तकनीकी तहकीकात से मिल सकता है। रईसी के चीफ ऑफ स्टाफ ने, जो एक और हेलीकॉप्टर पर उड़ान भर रहे थे, कहा कि लापता होने से कुछ देर पहले सदर के पायलट ने दूसरे हेलीकॉप्टरों को पहाड़ों पर लिपटे बादलों से ऊपर उड़ने के लिए ऊंचाई पर चढ़ने का हुक्म दिया। दूसरे तैयारों ने ऐसा ही किया, लेकिन सदर के हेलीकॉप्टर से दोबारा आवाज नहीं आई और कुछ मालूमात दिलचस्प होते हुए तशरीह के लिए खुली हैं। मिसाल के तौर पर ईरानी अपने वालिद की कहानी को किसी ऐसी पेशकश के लिए पेश कर सकते हैं जो अकीदतमंदों के लिए काबिल रसाई हो, लेकिन दूसरे लोग उसे साजिश के सबूत के तौर पर सुनेंगे, जो एक ऐसी हुकूमत में बेमिसाल नहीं है जो उसके धुंधलेपन और उसकी बर्बरियत दोनों के लिए जाना जाता है। रईसी की बूढ़ी वालिदा ने इस क़यास आराई में इजाफा किया जब वो एक वीडियो में नमूदार हुई, जो बज़ाहिर परेशान थीं और खुदा के अलावा किसी और ने आपको मारने वाले की मौत का मुतालबा किया।
ان کے بیٹے کے بارے میں بڑے پیمانے پر خیال کیا جاتا تھا کہ وہ خامنائی کی جانشینی کی دوڑ میں ہیں، جن کی عمر 85 سال ہے اور اکثر ان کی صحت خراب ہونے کی اطلاعات آتی ہیں۔ اس کوشش میں رئیسی کی حمایت حکومت کے سب سے سخت دھڑے بیداری فرنٹ نے کی۔ بحیثیت صدر، رئیسی نے شائستہ پر کریک ڈاؤن نافذ کیا تھا، جس نے 2022 میں مہسا جنا امینی کو پھنسایا، جو مبینہ طور پر غلط حجاب کی وجہ سے نام نہاد اخلاقیات پولیس کی حراست میں مر گئی۔ وہ حکومت کے وحشیانہ تصادم کا چہرہ بھی تھا، جس کی بغاوت اس کی موت سے متاثر تھی، اور اس پر خود ساختہ تحریک میں 500 سے زیادہ ایرانیوں کی سفاکانہ موت کا الزام تھا، جس نے عورت، زندگی، آزادی کو اپنے نعرے کے طور پر لیا تھا، اور یہ کہ وہ کیز کلاسی نامی ڈیم کے افتتاح سے واپس آتے ہوئے مر گیا۔ کچھ کو شاعرانہ انصاف کے طور پر مارا گیا۔ انسانی حقوق کے گروپوں نے رئیسی کو نام نہاد ڈیتھ کمیٹی کے ایک رکن کے طور پر جانا، جس نے 1988 میں ہزاروں مخالفوں کو پھانسی دینے کا حکم دیا، جسے خود حکومتی حکام نے اسلامی جمہوریہ کا سب سے بڑا ظلم قرار دیا۔ تاریخ نے مذمت کی ہے۔ صرف 10 سال پہلے عام عوام کے لیے نسبتاً ناواقف رئیسی کو قومی شہرت کے لیے تیزی سے ٹریک کیا گیا، جس طرح خامنائی کی جانشینی کا معاملہ تیزی سے بڑھ رہا تھا۔ افواہیں برقرار ہیں کہ سپریم لیڈر نے اپنے بیٹے مجتبی خامنائی کو اپنا جانشین بنانے کا منصوبہ بنایا ہے۔ جب رئیسی کے ہیلی کاپٹر کے لاپتہ ہونے کے چند گھنٹے بعد ایک تقریر میں خامنائی نے ان کی باحفاظت واپسی کے لیے دعا کی، لیکن اس بات پر زور دیا کہ عوام کو یقین رکھنا چاہیے کہ ریاست کے معاملات میں کوئی خلل نہیں پڑے گا۔ اس کے پرسکون انداز میں کسی کا دھیان نہیں جاتا تھا۔ یہ پہلا موقع نہیں ہوگا کہ کوئی ایسا شخص جس نے ایران کے مستقبل کی قیادت کے لیے خامنائی کے ویژن کا اشتراک نہ کیا ہو، مشکوک انجام کو پہنچا ہو۔ 2017 میں سابق صدر اکبر ہاشمی رفسنجانی سوئمنگ پول میں انتقال کر گئے۔ اسلامی جمہوریہ کے بانی رفسنجانی نے خامنائی کو اعلیٰ عہدے تک پہنچانے میں اہم کردار ادا کیا تھا، لیکن اس کے بعد کی دہائیوں میں وہ اتنی اچھی طرح سے باہر ہو گئے کہ ان کی موت کے وقت تک رفسنجانی حکومت کے اندر سپریم لیڈر کے سب سے بڑے مخالف کے طور پر جانے جاتے تھے۔ جب رفسنجانی کے اہل خانہ نے اطلاع دی کہ ان کے جسم میں محفوظ مقدار سے کئی گنا زیادہ ریڈیو ایکٹیو ریڈنگ ریکارڈ کی گئی تو انہوں نے پوسٹ مارٹم کی درخواست کی۔ درخواست مسترد کر دی گئی اور کچھ ہی دیر بعد کیس بند کر دیا گیا۔ تو یہ تھا کہ ہیلی کاپٹر کے حادثے کے بعد پہلے گھنٹوں میں اس کے معنی کی وضاحت کے لیے ایک جنگ ابھری۔ سائبرا کے مطابق سوشل میڈیا کے تجزیے سے پتہ چلتا ہے کہ حادثے کے چرچے میں شامل 22% ایکس اکاؤنٹس جعلی تھے، جو ایک جدید ترین ڈس انفارمیشن مہم کے اندر کام کر رہے تھے، جس کے پہلے 2 دنوں میں 6 ملین آرا تک پہنچنے کا امکان تھا۔ سیکیورٹی کمپنی سائبرا جو تل ابیب میں مقیم ہے کا کہنا ہے کہ اس نے آن لائن گردش کرنے والی ایک سازشی تھیوری کو دستاویزی شکل دی ہے، جس میں موساد کے ایک ایجنٹ کو برقرار رکھا گیا تھا جس کا نام ہیلی کاپٹر تھا، اس حادثے کا سبب بنا۔ یہ نام عبرانی سوشل میڈیا پر پوسٹ کیے گئے ایک لطیفے سے ہٹا دیا گیا تھا، لیکن اسرائیل کی جاسوس ایجنسی نے حالیہ برسوں میں کئی سینئر ایرانی جوہری سائنسدانوں اور فوجی شخصیات کو ہلاک کیا ہے۔ اگرچہ رئیسی کی موت میں کسی بھی کردار کی اسرائیلی حکام کی طرف سے تردید کی گئی تھی اور اسرائیلی تجزیہ کاروں نے رعایت کی تھی، لیکن پھر بھی یہ خیال آتا ہی ہے۔ صرف 2 ماہ قبل شام میں ایرانی کونسل خانے کی عمارت پر اسرائیلی حملے کے بدلے میں، جس میں 2 سینئر جنرل ہلاک ہوئے تھے، تہران نے اسرائیل کی طرف 300 کے قریب میزائل اور ڈرون داغے، جو اسرائیلی سرزمین پر اس کا پہلا براہ راست حملہ تھا۔ 1991 کی خلیجی جنگ کے دوران عراق کی جانب سے اسرائیل پر اسکڈ میزائل داغے جانے کے بعد اسرائیل نے عراقی صدر صدام حسین کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا، جس کو ریہرسل میں 5 اسرائیلی کمانڈوز کی حادثاتی موت ہونے کے بعد روک دیا گیا۔ فیک اکاؤنٹس کے ذریعے پروموٹ کی جانے والی ایک اور مہم کا بیانیہ جو رئیسی کو قومی ہیرو کے طور پر پیش کرتا ہے، اس کو وہی ہیش ٹیگز استعمال کرتے ہوئے پیش کیا جیسا کہ اس کے حامیوں نے کیا تھا۔ اس بیانیے میں جعلی اکاؤنٹس بھی شامل تھے،
जिसमें उस पर तनकीद की गई थी। हालांकि उसकी मौत का जश्न मनाने वाले अवामी इश्तिआल काफ़ी हकीकी थे। वो क्लिप्स जिनमें हुकूमत के हाथों मारे जाने वालों के अहले खाना को खुशी में चीखते और रक्स करते दिखाया गया था, इस कदर दलेराना हो गए कि पुलिस ने किसी भी शख्स को गिरफ्तार करना शुरू कर दिया जिसने रईसी की ऑनलाइन तौहीन की थी। हुकाम को उम्मीद हो सकती है कि एक सदर की अपनी जिम्मेदारी अदा करते हुए मौत से इस्लामी जमहूरिया के लिए कुछ हमदर्दी पैदा हो जाएगी, लेकिन ऐसा लगता है कि हुकूमत और मुआशरे के दरमियान फर्क इतना गहरा है जो रईसी की मौत से पुर नहीं हो सकता। तो अभी तक के लिए इतना ही। मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में। हमारी वीडियोस को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दिए गए बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियोस के मुतल्लिक मालूमात मिलती रहें। खुदा हाफिज।